नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना सदक़ल्लाहुल अज़ीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सीरत तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाक़यात आज तसलसल और एक तरतीब के आपके सामने पेश किए जा रहे हैं। आज हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका के उस मरहले पर आते हैं जिसको हम हिजरत मदीना कहते हैं। अंसार मदीना के साथ बैत उक़बा, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैत उक़बा सानिया की, यानी कि 75 लोगों ने आपके हाथ पर ही बेहद की और आपको बाकायदे कहा गया कि आप मदीना तशरीफ़ ले आइए, हम आपको अमान भी देंगे, हम आपकी सरबराही को कबूल भी करेंगे और आप ही हमारे आका और सरदार होंगे। ये बेहद कोई मामूली बेहद नहीं थी। इससे कुरैश घबरा गए कि अगर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना पहुंच गए तो गुज़िश्ता 13 साल की जो ईज़ा रसानियाँ, जो उन्होंने मुश्किलात, जो तकालीफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी हैं, वो उसका उनसे बदला लेंगे। इस बेहद के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आम मुसलमानों को इस बात की इजाज़त दी कि वो मदीना हिजरत करके चले जाएं, और इस तरीके से एक एक, दो दो, पाँच पाँच, 10 10 की तादाद में मुख्तलिफ सहाबा मदीना छोड़ के जाते रहे। कुछ छुप कर चले गए, कुछ बड़ी मुश्किलात से चले गए और कुछ बवांगे दोहल चले गए। कुरैश ने बहुत कोशिश की इनको रोकने की, लेकिन जैसे तैसे करके मुसलमान मदीना पहुंचना शुरू हो गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी आए और उन्होंने भी इस मौके पे कहा कि मुझे भी इजाज़त दे दी जाए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा कि ज़रा ठहर जाओ, उम्मीद है कि मुझे भी इसकी इजाज़त दे दी जाएगी। यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मौके पर अल्लाह के हुक्म और इज़्न के मुंतज़िर थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये हिजरत का फ़ैसला किया तो उस मौके पे जो मुशरिकीन मक्का थे, उन्होंने अब ये साजिश की कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस हिजरत से रोका जाए। और ये तारीख़ हमें बताती है कि जब भी राह हक पे तशद्दुद से हटाने का कोई किसी फ़र्द को अगर हटाया जाए और वो तशद्दुद से भी उस राह हक से ना हटे तो फिर आखिरी अरबा उनके लिए कत्ल होता है। तो इस मौके पे उन्होंने एक साजिश की कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्के के अंदर कत्ल कर दिया जाए, इससे कबल के वो मदीना हिजरत कर जाएं। और उन्होंने बाकायदा दारुल नदवा में, जो उनकी पार्लियामेंट थी जहाँ उनकी मशावरत होती थी, वहाँ जमा हो गए सारे सरदार, अबू जहल, उक़बा बिन मुईत, उमय्या बिन खल्फ, बड़े बड़े सरदार उनके जमा हुए और उन्होंने बाकायदा मशावरत की कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत से रोकने के लिए क्या किया जाए। इस मौके पे उन्होंने मुख्तलिफ तजावीज़ उनके सामने आई। किसी ने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैद कर दिया जाए, किसी ने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाने दिया जाए, जिधर भी चले जाएं, कम अज़ कम मक्का का में अमन और सुकून आ जाएगा। मुख्तलिफ किस्म की तजावीज़ आई, लेकिन अबू जहल ने उस मौके पर एक तजवीज़ दी और वो बड़ी ख़तरनाक तजवीज़ थी। उसने कहा कि हम तमाम कबीले से एक एक जवान क्यों ना ले लें और फिर एक बारगी एक ही साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर वो हमला आवर हो जाएं और इस तरीके से किसी एक कबीले के ऊपर, किसी एक फ़र्द के ऊपर भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल का इल्ज़ाम नहीं आएगा। और अगर अब्दे मनाफ वाले हमसे दियत, हम अव्वल लड़ नहीं सकेंगे और अगर हमसे दियत मांगेंगे तो हम खून बहा और दियत उनको दे देंगे। ये फैसला करके उन्होंने आपस में तय किया कि एक रात उन्होंने बाकायदा तय की और कि इस रात को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर हमला किया जाए। इसको कुरान मजीद फुरकान हमीद इस तरह कहता है कि जब कुफ़ार आपके खिलाफ चाले चल रहे थे ताकि आपको कैद कर लें या कत्ल कर दें या निकाल बाहर कर दें, और वो अपनी चाल चल रहे थे और अल्लाह अपनी तदबीर कर रहा था। व मकरू व मकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन, और अल्लाह बेहतरीन तदबीर करने वाला है। और अल्लाह ताला की तदबीर क्या थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाकायदा ये हुक्म हुआ कि अब आप भी हिजरत कर जाइए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ने हिजरत के लिए अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अपने साथ मुंतखब किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर सिद्दीक के घर
चले गए दोपहर के वक्त और उनसे कहा कि आज रात ही हिजरत का फ़ैसला हो चुका है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनकर अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बहुत खुश हुए। जब रात हो गई तो उस मौके पे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने भाई, अपने चचाजाद भाई अबी बिन हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हुक्म दिया कि वो आपके बिस्तर पर आपकी जो सब्ज़ चादर थी वो ओढ़ कर सो जाएं, और सुबह होते साथ ही जिस कदर भी अमानतें हैं वो लोगों को हवाले करके वो भी हमारे पीछे पीछे, तुम भी हमारे पीछे पीछे मदीना तशरीफ़ ले आना। हम ये देखें कि एक तरफ कुफ़ार मुशरिकीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के दर पे हैं, और दूसरी तरफ आपको ये फिक्र है कि जिस कदर भी अमानतें उनकी हैं वो उनको वापस लौटा दी जाए। सादिक और अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस रात फैसला किया कि हिजरत की जाए, ये वही रात थी कि कुफ़ार मुशरिकीन ने भी आपके घर को घेर लिया, आपके घर को चारों तरफ से घेर लिया, और ये उन्होंने तय किया कि जैसे ही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर निकलेंगे, या तो वो बाहर निकले या फिर हम सुबह घर में उनके घुस कर एक साथ ही उनके ऊपर हमलावर हो जाएंगे। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ लाए। आप अंदाज़ा करें अल्लाह ताला की मदद और नुसरत इस मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थी। आप ये बाकायदा आयत सूरह यासीन की तिलावत करते हुए वजअलना मिन बैन ऐदीहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून, कि हमने उनके आगे रुकावट खड़ी कर दी और उनके पीछे रुकावट खड़ी कर दी, बस हमने उन्हें ढांक दिया, लिहाजा वो देख नहीं रहे थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मुट्ठी में मट्टी लेकर उनके सरों पर डाल दी और बाहर निकल आए, और वो आपको देख भी ना सके। अल्लाह ताला ने उनकी निगाहें सल्ब कर दी और उनकी आंखों के आगे पर्दे पड़ गए। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के घर तशरीफ़ ले गए, और उनके मकान से फिर यमन के रुख पर, यानी कि जो आम रूटीन का रुख था मदीने की तरफ, उसके बजाय आप यमन के रुख पर चले गए, ताकि कुफ़ार मुशरिकीन को जब सुबह पता चल जाएगा तो वो आपके पीछा करने के लिए मदीने का रास्ता इख्तियार करेंगे, और इस दौरान में आप कुछ फासला दूसरी तरफ तय कर चुके होंगे। और यहाँ से निकलकर मक्का से कुछ फासले पर, तकरीबन 5-7 मील के फासले पर एक गार है, गार सौर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले से तयशुदा मंसूबे के तहत गार सौर में अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ वहाँ पे आपने पनाह ली। तकरीबन 3 दिन आपने वहाँ गार सौर में पनाह ली। इस दौरान में जब गार में अबू बकर सिद्दीक़ और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाखिल होने लगे, तो अबू बकर सिद्दीक़ ने कहा कि आप रुक जाइए और मुझे अंदर जाने दीजिए। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अंदर दाखिल हुए, गार को साफ़ किया, चंद सुराख थे गार में, उन्होंने उनको मुख्तलिफ तहबंद और कपड़े फाड़ कर बंद कर दिए। अलबत्ता 1-2 सुराख रह गए, और आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपना पाँव उस सुराख पर रख दिया, ताकि अगर कोई ज़र्रा चीज़ हो तो वो हमें नुकसान ना पहुँचा सके। इसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर तशरीफ़ लाए, और आप अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की गोद में सर रख कर सो गए। आप ये देखें मोहब्बत, और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वालियाना मोहब्बत, कि उन्होंने अपने पाँव उन सुराख पर रख दिए कि मुबादा कोई चीज़ डस ना ले। और ऐसा ही हुआ, कोई चीज़, बिच्छू या सांप या कोई और चीज़ उनको डस लिया, जिसकी वजह से उनको तकलीफ़ तो हुई, और उनकी आंखों से आंसू जब निकले और चेहरे मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर गिरे, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त किया क्या बात है। उन्होंने कहा मेरे माँ बाप आपका कुर्बान, किसी चीज़ ने मुझे डस लिया है। इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना लहाब दहन निकाला, और जहाँ तकलीफ़ थी, जहाँ डसा था किसी जानवर ने, वहाँ लगा दिया, तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तकलीफ़ जाती रही। गार में एक मौका ऐसा भी आया कि कुरैश पीछा करते करते गार के बिल्कुल दहाने पर पहुँच गए। इस मौके पर अल्लाह ताला की तरफ से मदद और नुसरत इस सूरत में आई कि एक मकड़ी ने अपना जाला बनाया, और एक कबूतरी ने वहाँ पे अपना घोंसला बनाया और अंडे दिए, और किसी को ये अंदाज़ा भी नहीं हो सकता था कि इस गार के अंदर, जिसके बाहर एक मकड़ी का जाला है और एक घोंसला है, वो कोई अंदर कोई फ़र्क भी हो सकता है। उसके बावजूद जब अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कुफ़ार मुशरिकीन के कदम देखे, तो वो बड़े परेशान हो गए, और उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, और उनके ज़हन में ये खदशात आए कि अगर उन्होंने नीचे झुक कर देख लिया तो हम पकड़े जाएंगे। तो उस मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपने रब के ऊपर पूरा भरोसा था उनको, उनका इन्ना ला तहज़न इन्नल्लाह मअना, घबराओ मत, परेशान मत हो, गमज़दा मत हो,
اللہ ہمارے ساتھ ہے، اور اللہ یقیناً ان کے ساتھ تھا۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ ایک شخص، اس کے بعد ان کے ساتھ یہ طے ہوا تھا کہ وہاں سے وہ چلے جائیں گے اور مدینہ کے راستے پر پہنچ جائیں گے۔ مدینہ کے راستے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک شخص عبداللہ بن اوریقت لیسی، وہ کہ یہ ابھی قریش کے مذہب پر ہی تھا، یعنی کہ مسلمان نہیں ہوا تھا، لیکن قابل بھروسہ شخص تھا اور راستوں کا ماہر تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر یہ پہلے ساحلی علاقے کی طرف چلے گئے، یعنی کہ بالکل مدینہ کے اپوزٹ رخ پر، مخالف رخ پر، اور اس کے بعد ساحل کے قریب پہنچ کر پھر وہ شمال کی طرف مڑ گئے، اور ایسے راستے پر کہ جس میں قریش کو کوئی سراغ بھی نہ مل سکے۔ جب قریش صبح اٹھے اور انہوں نے دیکھا کہ ابھی تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم باہر نہیں نکلے، تو وہ خود اندر چلے گئے اور دیکھا کہ وہاں سب چادر اوڑھے کوئی شخص لیٹا ہوا ہے۔ انہیں چادر جب اٹھائی تو حیران رہ گئے، پریشان بھی ہو گئے، اور پھر غصے میں بھی آ گئے۔ دیکھا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں لیٹے ہوئے ہیں۔ انہوں نے فوری طور پر حضرت علی سے پوچھا کہ محمد کدھر ہیں؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ مجھے نہیں معلوم، اور پھر انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تھوڑا سا تشدد کیا، ان کو مارا، لیکن اس کے بعد ان کو چھوڑ دیا۔ فوری طور پر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر گئے، وہاں ان کی بیٹی نکلی حضرت اسما بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ ان سے پوچھا تمہارے والد کدھر ہیں؟ انہوں نے کہا مجھے پتہ نہیں ہے۔ ابو جہل نے اس زور سے اس کو تھپڑ مارا کہ ان کی کان سے بالی بھی گر گئی۔ فوری طور پر انہوں نے فیصلہ کیا اور انہوں نے اعلان کیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو بھی پکڑ کر لے کر آئے گا اس کو 100 اونٹ انعام دیے جائے گا، اور فوری طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے وہ دوڑ پڑے۔ یہاں مختلف واقعات ایسے ہمیں نظر آتے ہیں ہجرت مدینہ کے راستے پر کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت اور مدد اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہو رہی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے راستے پر تھے، راستے میں ایک شخص جو سراقہ ایک بندہ تھا، اس کو جب پتہ چل گیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑنے کے لیے 100 اونٹ ہوں گے، اور اس کو یہ بھی کسی نے یہ بھی خبر دی کہ 2 افراد مکہ مدینہ کے راستے پر ساحلی علاقے کی طرف جا رہے ہیں، فوراً اس نے اپنا گھوڑا نکالا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیچھا کیا، اور ایک موقع پر اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تقریباً پکڑ ہی لیا تھا، لیکن ایسے ہی وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچ گیا کہ اس کے گھوڑے کو ٹھوکر لگی اور اس کے اگلے دونوں پاؤں زمین میں دھنس گئے، وہ گر پڑا، پھر دوبارہ گھوڑے پر چڑھا اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جانے لگا، لیکن پھر اس کے پاؤں دھنس گئے گھوڑے کے، اور پھر وہ پھر گر پڑا، اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے باقاعدہ اس نے امان طلب کی، اور اس موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گئی کی کہ سراقہ میں تمہارے ہاتھوں میں کسرا کے کنگن دیکھ رہا ہوں۔ اور پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جب ایران فتح ہوا، فارس فتح ہوا، تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باقاعدہ سراقہ کو بلایا، اور جو مال غنیمت میں کسرا کے کنگن تھے وہ باقاعدہ اس کو پہنائے، اور کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پیشن گوئی کی تھی آج وہ پوری ہو گئی۔ اس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مختلف جگہوں پر ٹھہرتے ہوئے بالآخر مدینہ کے راستے کے قریب پہنچ گئے۔ مدینہ میں جو مسلمان تھے، انصار اور مہاجرین، وہ روز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی راہ تک رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ دیکھ رہے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آج آئے کہ کل آئے، لیکن وہ روز مایوس ہو کر چلے جاتے تھے۔ ایک صبح ابھی تمام لوگ مایوس ہو کر واپس جا رہے تھے، تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہودی ایک وہ بھی منتظر تھے کہ اپنی قلعے کی چھت پر سب کچھ دیکھنے کے لیے، اس نے دیکھا کہ دور سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے ہیں، اور اس نے زور سے کہا کہ عرب کے لوگوں، وہ رہا تمہارا نصیب صلی اللہ علیہ وسلم جس کا تم انتظار کر رہے تھے۔ یہ سن کر مسلمان ہتھیار اٹھا کر استقبال کے لیے نکل پڑے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کے مارے خوشی کے شور برپا ہو گیا اور تکبیر کی گونج سنائی دینے لگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس موقع پر مدینہ سے کچھ فاصلے پر ایک چھوٹی سی بستی تھی قبا نامی، وہاں آپ اترے، وہاں بیٹھ گئے، اور انصار کا جو بھی شخص آتا رہا، مہاجرین کی جو بھی لوگ آتے رہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے ملتے رہے۔ قبا میں آپ نے 4 دن قیام کیا تقریباً، وہاں ایک مسجد کی بنیاد بھی رکھی، اور پھر وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم
جمعے کے روز مدینہ کے لیے نکل پڑے۔ یہ ہجرت کا پہلا سال ہے۔ عیسوی تقویم یعنی کیلنڈر کے لحاظ سے یہ سن 622 عیسوی ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینے میں داخل ہو رہے تھے تو بنی نجار کی بچیاں، لڑکیاں، عورتیں نکل کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے گیت گا رہی تھی کہ طلع البدر علینا من ثنیات الوداع، کہ ہم پر مدینے کے اطراف سے 14ویں کا چاند طلوع ہوا۔ جب تک اللہ کو پکارنے والے نے پکارا، ہم پر شکر واجب ہے۔ اے ہم میں بھیجے گئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ واجب الاطاعت دین لے کر آئے ہیں۔ طلع البدر علینا، بدر کہتے ہیں 14ویں کی چاند کو، کہ چاند مکمل ہوتا ہے، اور بچیوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو چاند سے تشبیہ دی کہ آپ کے آنے سے، آپ کی دعوت سے، اللہ کی طرف پکارنے کی وجہ سے، آپ کے اس نور کی وجہ سے پورا عالم، جس کے اوپر ایک ظلمت چھائی ہوئی تھی، ایک اندھیرا چھایا ہوا تھا، ایک تاریکی تھی، باطل کی تاریکی تھی، آپ کے آنے سے، آپ کے حق کی وجہ سے، یہ نور الہی کی وجہ سے تمام اندھیرے چھٹ گئے اور اسلام کا نور پھیل گیا چاروں طرف۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں داخل ہوئے، لوگوں نے بہت خوشی کا اظہار کیا، دونوں اطراف راستوں پہ انصار اور مہاجرین آپ کے استقبال کے لیے کھڑے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ان کے دل میں اشتیاق تھا، آپ کے بارے میں یہ خواہش تھی ان کی کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گھر میں میزبانی کے لیے لے جائیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اونٹنی کی راہ چھوڑ دو، یہ اللہ کی طرف مامور ہے۔ چنانچہ اونٹنی اس مقام پر پہنچ کر بیٹھ گئی جہاں پر آج مسجد نبوی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی بیٹھ گئی تو ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو آپ کے ننیالی رشتہ داروں میں سے تھے، بنی نجار کے، وہ انہوں نے فوراً اونٹ کا کھجاوا اٹھا لیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گھر لے گئے۔ اس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ ہجرت کی، اور مدینہ کی کو یہ سعادت نصیب ہوئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی وجہ سے وہاں پر ایک خوشیاں بکھر گئی، وہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے امن اور سکون پیدا ہو گیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے وہاں پر مسلمانوں کو آرام میسر آیا۔ یہ ہجرت کا وہ واقعہ تھا جو مختصر طور پر آپ کے سامنے بیان کیا گیا۔ ہر واقعے میں ایک تفصیل موجود ہے، لیکن چونکہ ہمارے پاس وقت محدود ہے، اس لیے اشارتاً کچھ واقعات کی طرف ہم نے بتایا آپ کو۔